बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमने अपने आखिरी नबी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानी शुरू की थी। शुरू में हमने बात की उनके बचपन के दिनों की, जब वो शेपर्ड थे और वो भेड़ बकरियां चलाते थे और वो अपने अंकल और दादा के साथ रहते थे, है ना। और जैसे जैसे वो बड़े हुए, फिर वो खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिले, राइट। फिर उन्होंने अपनी फैमिली वाली ज़िंदगी शुरू कर दी। फिर वो गार में जाते थे और फिर उनके पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने पहला लफ्ज़ क्या कहा? इक़रा। और उनके पास अल्लाह का मैसेज आया। इस तरह से उनकी प्रोफेसी शुरू हुई। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकेम अ प्रॉफिट। फिर हमने एक्सपीरियंस किया उनकी सबसे ज़बरदस्त सफ़र मिराज का, जिसमें हमने पहने थे अपने इमेजिनेशन वाली ऐनक। और इतनी ज़बरदस्त चीज़ें हमने सीखी और समझी उनके मिराज के एक्सपीरियंस से। और जो सबसे बड़ी चीज़ हमें हासिल हुई उस जर्नी के थ्रू, वो थी सलात, यानी कि नमाज, प्रेइंग 5 times a day, राइट। फिर उसके बाद हमने कल स्टोरी पढ़ी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरा की, जो कि वाज द ग्रेट माइग्रेशन, मक्का से लेके मदीना तक का सफ़र। और भी बहुत सी चीज़ें हुई उस सफ़र में उनके साथ, लेकिन हम जो है वो बेसिक्स कवर कर रहे हैं ताकि मीसा के सब दोस्तों को, हमारे सब छोटे साथियों को, सबको एक होलिस्टिक व्यू मिल जाए कि हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसी थी, राइट। सो हिजरा जो है वो उन्होंने एक्सपीरियंस किया। फिर वो मदीना आए और जब मदीना में सेटल हुए तो जाहिर है जब आप किसी एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हो तो आपको थोड़ा सा वक्त तो लगता है एडजस्ट होने में। तो जब इतने सारे मुसलमान मक्का से मदीना आए तो उनको भी थोड़ा सा वक्त लगा एडजस्ट होने में, क्योंकि उन्होंने अपना काम, अपना घर बार सब कुछ छोड़ दिया था मक्का में, राइट। बट मक्का के कंपैरिजन में मदीना के लोग बहुत हेल्पफुल थे। इसलिए उनको कहा जाता है अंसार, द हेल्पर्स ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड द हेल्पर्स ऑफ द मुस्लिम्स। दे रियली टुक केयर ऑफ द इमिग्रेंट्स हु केम फ्रॉम मक्का, राइट। फिर उसके बाद जो है वो नॉटी लोग जो है वो बाज नहीं आए। मक्का के कुरैश फैमिली जो थी वो नॉटी थी, which means the bad guys were really naughty. yes। और फिर वो उन्होंने क्या किया, आपको याद है मीसा, जो कल हमने स्टोरी पढ़ी थी आगे, जब वो The sword. और घोड़ों पे सवार बहुत सारे कुरैश के लोग आए थे जंगें लड़ने के लिए, राइट। एक मुसलमान लोगों ने जीता, फिर कुरैश वालों ने जीता, फिर मदीना के बाहर उन्होंने शहर को बचाने के लिए मुसलमानों ने बड़ा सा खड्डा खोदा ताकि कुरैश वाले शहर के अंदर ना आ सके, राइट। इतनी चीज़ें हुई, इतनी मुश्किलात का भी सामना किया सबने। किस वजह से? अल्लाह का मैसेज आगे बढ़ाने के लिए, राइट। मुसलमानों की एक सोसाइटी बनाने के लिए, अच्छा मैसेज आगे पहुंचाने के लिए, हम सब के लिए। विच इज़ वाई आज के दिन हमारे पास कुरान भी है, हमारे पास इस्लाम भी है और हम ये सब बातें कर रहे हैं। इट्स बिकॉज ऑफ द स्ट्रगल्स ऑफ ऑल दोज पीपल जिन्होंने बेड़ा उठाया अल्लाह का मैसेज आगे पहुंचाने के लिए। कल हमारी कहानी ख़त्म हुई थी जब बात हुई थी हज की। कुछ सालों के बाद, हिजरा के कुछ सालों के बाद, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को ये फील हुआ कि उन्हें हज करने जाना है, उन्हें अल्लाह का घर देखने मक्का जाना है और वहाँ पे उन्हें अपने प्रेयर्स अदा करनी है, उन्हें इबादत करनी है।
پھر قریش والوں کے ساتھ یہ ڈیسائیڈ ہوا somehow after many discussions، ان سے ڈیل ہوئی، رولز سیٹ اپ کیے گئے، لاز ان پلیس کیے کہ مسلمان جو ہے وہ ہر سال 3 دن کے لیے حج پرفارم کر سکتے ہیں، وہ مکہ جا کے کعبہ کے سامنے اپنی عبادت کر سکتے ہیں. سو دس از ویئر وی لیفٹ یسٹرڈیز اسٹوری. ٹھیک ہے، ہم یہاں سے کنٹینیو کریں. کوئی سوال میسا؟ کوئی سوال؟ اینی کوشچنس؟ کچھ کہنا ہے آپ کو پروفیٹ محمد کے بارے میں، اور جو سب کچھ ہم نے ساری جو سٹوریز پڑھی ہیں اب تک کی؟ سو دین شوڈ وی کنٹینیو؟ لیٹس کنٹینیو. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے لیٹرز لکھے. لیٹرز کیا ہوتا ہے میسا؟ are they like لیٹرز کو اردو میں کہتے ہیں خط، جو کہ ہمارے نبی نے بھیجا دور دراز کے بادشاہوں کو. کنگز who lived in different parts of the world، انہوں نے خط بھیجا، اور اس خط میں کیا لکھا؟ the message of Allah and inviting them، ان کو دعوت دی کہ آپ بھی اسلام کی طرف آئیں، اور اللہ کا میسج یہ ہے. تو بہت سے بادشاہوں نے ان کے خط پڑھ کے وہ ایمان بھی لائے، اور بہت سے ایسے تھے جنہوں نے نہیں سنا اور نہیں وہ ایمان لائے، وہ نان بلیورز ہی رہے. جیسے کہ ہر دور میں there are always some people who believe instantly، there are some who just don't believe، right؟ سو اسی طرح ہمارے نبی جو ہے وہ اپنی کوشش جاری رکھتے رہے کنسسٹنٹلی، اور سب بادشاہوں کو انہوں نے خط لکھا اسلام کی دعوت دینے کے لیے. یہ کون ہے؟ میگو. آپ کو پتہ ہے میگو علی کو یہی چیزیں بتا رہا ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں اور جو میں آپ سب کو بتا رہی ہوں. اور دیکھو میگو کی ریڈنگ گلاسز بھی ہیں. دیٹ مینس میگو از اے اولڈ بیئر. An old bear. Mama بھی glasses پہنی. Does that mean mama is an old mama? Yes. Yes. اور یہ کون ہے؟ Getting old mama. A getting old mama. But mama is young at heart. Yes. Because she has a little chulbuli around her. Mama is very old. Yeah. Older than you. Yeah, mama's mama جو ہے وہ بہت wise بھی ہے نا؟ Very wise. Very wise. اور یہ کون ہے؟ It is Ali. یہ علی ہے، یہ میگو کا علی ہے جو یہ ساری And باتیں. I am young. ہاں بالکل میگو کی طرح. اور ہمارے سارے ساتھی جو یہ کہانی سن رہے ہیں اور جو آپ کی آواز سن رہے ہیں وہ بھی اتنے ینگ ہیں علی کی طرح، ہے نا؟ اور آپ لوگ مجھے سن رہے ہو جیسے کہ میں میگو ہوں. یس. سو دیکھو میگو بھی علی کو اسی طرح بتا رہا ہے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جس طرح میں آپ کو بتا رہی ہوں. اینڈ ہی از سو انٹرسٹیڈ جسٹ لائک یو گائز، رائٹ؟ چلو جی لیٹس موو آن. اب سب بادشاہوں کو بھی پتہ ہے اسلام کے بارے میں اور لوگ بلیورز بھی بن رہے ہیں. پھر ہجرہ کے 8 سال بعد آپ کو پتہ ہے کیا ہوا میسا؟ آفٹر آل دس، اور سارے رولز بنانے کے بعد بھی the bad guys، جو گنڈے اور جو برے لوگ تھے قریش کے، وہ دوبارہ سے انہوں نے حرکت کی. They broke the rules. انہوں نے جو لاز پلیس میں ڈالے تھے ان میں سے لاز انہوں نے توڑنا شروع کر دیے، اور وہ پھر پریشان کرنے لگے مسلمانوں کو اور ان کے برادران کو، یعنی کہ مسلمان کے دوستوں کو. ٹھیک ہے، اور جب دوبارہ سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو پھر ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بس اب ہم مکہ جائیں گے
اور مکہ میں اسلام پھیلائیں گے. بہت ہو گیا. سو دین ہمارے نبی نے کتنے لوگ جمع کیے؟ ٹوٹو ٹوٹو ٹوٹو. کتنے لوگ جمع کیے؟ 10,000 لوگ. 10,000 love. 10,000 people. He gathered That's 10,000. like 100 people. بس that's a lot of people. So 10,000 مسلمان ہمارے نبی جو ہے وہ لے کر گئے مکہ، لیکن بہت امن، بہت پیسفل طریقے سے انہوں نے مکہ میں اسلام پھیلایا. ٹھیک ہے، اور انہوں نے لوگوں کو مسلمان کیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ بہت کم ریزسٹنس انہیں ملی، in the sense کہ people did not fight back. There were lots of people who did not fight back the message. اور لوگ ایمان لاتے چلے گئے. اور آہستہ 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 مکہ also became a Muslim city. اور آپ کو پتہ ہے نا کہ وہاں پہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ بہت سے لوگ جو تھے وہ اللہ کو پرے نہیں کرتے تھے، اللہ کی عبادت نہیں کرتے تھے. وہ کن چیزوں کی عبادت کرتے تھے؟ پتھر کی، چیزوں کی. ٹھیک ہے، جو کہ had no life, had no meaning really. تو وہ ہر چیزوں کی، پتھر کی، اسٹیچوز کی عبادت کرتے تھے. تو اس They دفعہ prayed to statues. Yeah. That isn't Allah. No, They didn't know Allah. they didn't know. You see, جب آپ کو پتہ نہیں ہوتا تو پھر آپ کچھ بھی کر دیتے ہیں بغیر نالج کے. So this time جب ہمارے پروفیٹ محمد گئے مکہ with 10,000 people، انہوں نے اسلام پھیلایا تو They won. یس، اور آہستہ آہستہ سارے اسٹیچوز بھی ختم ہو گئے. سب اسٹیچوز کو ختم کر دیا اور ایوری بڈی اسٹارٹیڈ پریئنگ ٹو Allah. اللہ، فیسنگ دا کعبہ، Allah's house کعبہ. ٹھیک ہے، اور پھر ہمارے نبی جو ہیں انہوں نے حج ادا کیا ہزاروں مسلمانوں کے ساتھ. ٹھیک ہے، اب حج جو ہے وہ میسا آپ عمرے کے لیے گئے ہو نا مکہ، ہے نا؟ we did عمرہ together, right? so حج جو ہے And someone. اور زمزم واٹر بھی ہم نے دیکھا اور پیا. تو حج جو ہے وہ بھی ایک بڑے قسم کا عمرہ ہے. ٹھیک ہے، حج از آلسو ویری سملر ٹو دیٹ، بٹ دس ٹائم راؤنڈ ہمارے جو نبی ہیں انہوں نے اتنے سارے مسلمانوں کے ساتھ حج کیا. اور جب انہوں نے یہ حج پرفارم کیا تو پھر ایک ماؤنٹن کے اوپر جس کا نام تھا ماؤنٹن عرفات. ماؤنٹن کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ Do you remember؟ پہاڑ. ایک پہاڑی جس کا نام تھا ماؤنٹ عرفات، اس کے اوپر کھڑے ہو کے ہمارے نبی نے ایک بہت زبردست اسپیچ دی. اسپیچ کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کسی جگہ پہ کھڑے ہو کے بہت سے لوگوں سے بات کرتے ہیں اور پاورفل میسج پہنچاتے ہیں، پاورفل بات کرتے ہیں، ایک لیڈر کی طرح، کیپٹن کی طرح، رائٹ، امام کی طرح، ٹیچر کی طرح. تو ہمارے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب لوگوں کو ایڈریس کیا، سب لوگوں کو دوبارہ سے ایک بہت ہی بڑے طریقے سے بتایا کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، اور کسی نہ کسی دن ہم سب کی جو زندگی ہے، کیونکہ ہم انسان ہیں، ہماری زندگی ایک پوائنٹ پہ ختم ہوگی. اور جب ہماری زندگی ختم ہوگی تو ہم سب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے. جب ہم اللہ کے سامنے پیش ہوں گے تو ہم نے جو کچھ کیا ہے زندگی میں، all our good deeds, all our bad deeds are going to come in front of Allah. یاد ہے ہم نے ایک کتاب پڑھی تھی جس میں حمزہ's پجامہ پرومس، یاد ہے؟
उसमें सारे बॉडी पार्ट्स जो है उन्होंने खत लिखा था हमजा को. Yeah, and speak to them. या Him. एंड डू यू रिमेम्बर वो क्या कह रहे थे हमजा को कि क्या इम्पोर्टेंस है हाथों We are की. your. यस, वी आर योर Dear- हैंड्स, वी आर योर माउथ. Dear Hamza. हाँ, और वो बता रहे थे हमजा को कि उन सब की क्या इम्पोर्टेंस है, हाथ की, मुंह की, आंखों की, सबकी क्या इम्पोर्टेंस है कि हम जिस तरह से अपनी इन नेमतों को इस्तेमाल करेंगे वो सब गवाही देंगे. They will all tell about us to Allah. And do you remember the book that we read about the two scribes? One, एक हमारे सीधे हाथ पे, एक हमारे उल्टे हाथ पे, जिनको हम सलामती भेजते हैं. वो Like we pray and say Assalamu alaikum. हाँ, और वो भी लिखते हैं हमारे डीड्स, अच्छे डीड्स और बुरे डीड्स. वो भी हमारी सारी चीज़ें प्रेजेंट करेंगे अल्लाह को. सो प्रॉफेट मोहम्मद वाज रिमाइंडिंग ऑल दीज थिंग्स सब मुसलमानों को उस पहाड़ी पे ऊपर खड़े होके सबको स्पीच कर रहे थे, राइट. उन्होंने ये भी कहा कि आप सब मुसलमान हैं और आप सब ने एक दूसरे का ख्याल रखना है, एक कम्युनिटी की तरह रहना है, अपने ख़ानदान का ख्याल रखना है, अपने बच्चों का, अपनी बीवी का, अपने हस्बैंड का, अपने अब्बा का, अपने अम्मा का, राइट, अपनी पूरी फैमिली को इंटैक्ट रखना है. कम व्हाट मे, सबके अपने अपने हुकूक हैं, सबके अपने राइट्स हैं. और ये सब चीज़ें क्या हैं, ये प्रॉफेट मोहम्मद ने अल्लाह का मैसेज सबको डिलीवर किया. उसके अलावा जो लोग आपके साथ रहते हैं, जो आपके हेल्पर्स हैं. रिमेंबर हाउ प्रॉफेट मोहम्मद हैड अ हेल्पर बॉय जिनका नाम था ज़ैद. रिमेंबर? एंड हाउ ज़ैद बिकेम प्रॉफेट मोहम्मद's son. Right? So what does that say? कि सब लोग इक्वल हैं और हम जिस तरह अपने ख़ानदान का ख्याल रखते हैं इसी तरह हमें अपने हेल्पर्स का भी ख्याल रखना चाहिए, राइट. They're just like family. So this is how Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam continued to spread the message of Islam. So from Makkah, then he went back to Medina after the great Hajj and after speaking to the whole ummah. वो वापस मदीना गए और मदीना जाके अपना सिलसिला जारी रखा. And it was here in Medina that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam की life came to an end. Right. यहाँ पे he passed away. अपनी ज़िंदगी इन्होंने का इख्तिताम, अपने सफ़र का इख्तिताम उन्होंने यहाँ मदीना में किया. Right? What a great leader. कितने ज़बरदस्त लीडर और इनकी क्या ज़बरदस्त कहानी. How does that make you feel, Misa? A little bit good. A little bit good. ये थे हमारे प्रॉफिट की कहानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. और भी बहुत सी डिटेल्स हैं लेकिन ओवरऑल उनकी जर्नी इस तरह की थी. और अभी तो सिर्फ शुरुआत है. जैसे जैसे आप लोग सब बच्चे बड़े होते जाएंगे आप आई एम श्योर इस कहानी को बहुत ज़्यादा रिविज़िट करेंगे, बार बार पढ़ेंगे, समझेंगे. और भी किताबें आपको मिलेंगी. ये तो मीगो एंड अली के ज़रिए हमने ये कहानी पढ़ी, लेकिन आपको और भी किताबें मिलेंगी जिसमें हमारे प्रॉफिट के बारे में और डिटेल में, बारीकी में बातें बताई हुई हैं. और जैसे जैसे आप बड़े होंगे आप लोग कुरान भी पढ़ेंगे और कुरान के अंदर भी बहुत सी चीज़ें हैं जो हम जान सकते हैं अपने नबी के बारे में और अप्लाई कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी में, राइट. So this was the story of our last prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.